अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सुन रहे हैं ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए। आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ़ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम की ट्रांसमिशन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो उन लोगों के लिए कि जो हज पर जा रहे हैं और हज के मुतालिक कुछ जानना चाहते हैं। मेडिकल के हवाले से हज की बहुत सारी लोगों को ज़रूरियात ज़िंदगी भी होती हैं, उसके हवाले से भी आपसे गुफ्तगू करेंगे। और नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम की तफसीलात समात फरमा लीजिए। हमारे स्टेशन पर आप कॉल कर सकते हैं 7737661416, और इसके अलावा आप हमारे तकरीबन 20 साल के रिकॉर्डेड प्रोग्राम सोशल वेबसाइट पर भी सुन सकते हैं। इसके लिए गूगल कीजिए या वेब ब्राउज़र पर टाइप कीजिए www.talkshoe.com, batenjoota.com, सर्च बॉक्स या कॉल डी बॉक्स में एंटर कीजिए 91736। बहुत सारी नामवर शख्सियत वहाँ मौजूद है, सहाफ़ी, पॉलिटिशियन, दानिश्वर, डॉक्टर्स, इंजीनियर, आर्टिस्ट, सनाखा और बहुत सारी नामवर शख्सियत वहाँ मौजूद हैं, जिनकी मालूमाती गुफ्तगू से आप भी फ़ायदा उठा सकते हैं और हम भी फ़ायदा उठाते हैं। नाज़रीन, हमारे स्पॉन्सर है प्लेजेंट ट्रैवल। उनका एक खूबसूरत सा ऐड देखते हैं, छोटे से ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। ये आपका अपना प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए। Are you looking for a vacation or planning for Hajj or Umrah? For the best rates and amazing packages, contact Pleasant Travel, located at 6257 North Clark Street, Chicago, Illinois. Contact them. Their phone number is 773-508-1927. Their email is pleasanttravel@hotmail.com. Travel to countries like Pakistan, USA, Canada, India, UK, Europe, Russia, Turkey, Egypt, UAE, Australia, Asia, Africa, and more. And make your trip memorable with Pleasant Travel. Their Facebook page is Pleasant Travel Chicago. For best rates and amazing packages of Hajj and Umrah, contact Pleasant Travel. ट्रैवलिंग मेड सिंपलर विद प्लेजेंट ट्रैवल। अब तमाम वेकेशन पैकेजेस नहायत अफोर्डेबल रेट्स पर। इसके अलावा यूरोप, पाकिस्तान और अफ्रीका के नए पैकेजेस। प्लेजेंट ट्रैवल इज ऑथराइज्ड एजेंट ऑफ एमिरेट्स एयरलाइंस और आपके लिए एमिरेट्स एयरलाइंस पाकिस्तान स्पेशल 3-piece लगेज अलाउड फॉर इकोनॉमी क्लास विद ऑल कोविड-19 ट्रैवल सेफ्टी प्रिकॉशंस। प्लेजेंट ट्रैवल खिदमात के 30 साल। कॉल 877-508-1927 और विजिट pleasanttravel.com. जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि जी वबरकातुहू। नाज़रीन, थोड़ी सी शुरू में टेक्निकल प्रॉब्लम आई थी। हमारे मेहमान हैं आज के डॉक्टर ज़हीर साहब, जिन्होंने खूबसूरत सी किताब लिखी है। हज के हवाले से बहुत सारे लोग जो हैं हज पर जाते हैं और हज पर उनको मेडिकल की सहूलियात के हवाले से मालूमात होती भी हैं और कुछ को नहीं होती। डॉक्टर बदर ज़हीर साहब ने खूबसूरत सी किताब लिखी है और इस किताब को इन्होंने पीडीएफ में भी कन्वर्ट किया है और वर्ड डॉक में भी कन्वर्ट किया है, जिसे मैंने बहुत सारे ग्रुप्स में भी भेजा है, बहुत सारे लोगों को मिली है वो किताब। तो नाज़रीन, मज़ीद गुफ्तगू डॉक्टर साहब से करेंगे। डॉक्टर साहब, ये हज मेडिकल एंड प्रैक्टिकल सॉल्यूशन जो है, इसके हवाले से अपनी किताब लिखी है, तो हमारे लिसनर को ये बताइएगा कैसे ख्याल आया किताब लिखने का। पहले तो हमारे लिसनर ये जानना चाहेंगे। जी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला रसूलिल करीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद बारिक वसल्लम। तकरीबन 35 साल से मैं यहाँ पर शिकागो में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। जी जी। तो मेरी एक
خوش نصیبی ہے کہ ہمارے مرحوم مولانا یوسف اصلاحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کی نگرانی میں، ان کی سرپرستی میں حج سیمینار ہوتے تھے یہاں شکاگو میں. تو MCC، MBC اور IFS ہر مسجد میں ان کے پروگرام ہوتے تھے، اور اٹنا کے ذریعے بھی ایسے پروگرام منعقد ہوتے تھے. تو میں وہاں پر میڈیکل ایسپیکٹس آف حج کے بارے میں اس چھوٹا سا سیمینار ہوتا تھا. پھر مجھے خیال آیا کہ جب اتنا تجربہ تھا مجھے، کہ میں 5 سال رہا ہوں وہاں پر سعودی عرب میں، اور اللہ کے فضل سے 2-3 دفعہ حج ہوا ہے، ماشاء اللہ. اور الحمدللہ خدا کے فضل سے پاکستان حج والنٹیئر گروپ کا میں مین ڈاکٹر ہوں. اچھا، ماشاء اللہ. اور ہمارے جو ساتھی ہیں پاکستان حج والنٹیئر گروپ کے، تقریباً 2,500 سے 3,000 والنٹیئرس ہوتے ہیں جو اپنے گرین فلیگ میں ہوتے ہیں، اور اس پہ PHBG لکھا ہوتا ہے، پاکستان حج والنٹیئر گروپ. جی تو اس میں بھی میں شامل رہا ہوں 2-3 سال. تو اللہ کے فضل سے مجھے تجربہ ہے وہاں پر فیلڈ پہ کیا ہوتا ہے اور کس طرح سے وہاں کے مسئلے ہوتے ہیں. اس لحاظ سے میں نے یہ کتاب 10 سال پہلے 2015 میں پہلی اشاعت ہوئی ہے. اس کا نیکسٹ سیکنڈ ایڈیشن ابھی چند دن پہلے تکمیل ہوا ہے. معاف کرنا میری اردو کو تھوڑا سا. نہیں ڈاکٹر صاحب، کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ آئی نو کہ آپ انڈیا سے ہیں، اردو میں کوئی ایسی پرابلم نہیں، آپ بات کیجیے. جی بالکل. جی. تو مولانا یوسف اصلاحی صاحب ہمیشہ یہ مجھ سے کہا کرتے تھے کہ یہ 3 باتیں ہمیشہ یاد دلائیے لوگوں کو جو میڈیکل نہیں ہیں، مگر یہ بہت اہم ہیں. جی 3 چیزیں بہت ضروری یہ ہیں کہ آپ جو ہے پہلے جو جا رہے ہیں، جس کمائی سے جا رہے ہیں وہ حلال ہو. بالکل. وہ ایک حدیث تھی کہ جو ہے ایک آدمی کعبے کو غلاف پکڑ کے رو رہا ہے، مگر حضور نے فرمایا ہے کہ یہ شخص جو ہے اس کا لباس بھی حرام سے ہے، اس کی کمائی بھی حرام ہے، یہ جو کھایا ہے وہ بھی حرام ہے، تو اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ تو پہلی شرط یہ ہے کہ آپ حلال کمائی سے جائیں. بالکل. دوسری شرط یہ تھی کہ وہ جو ہے کسی کا دل دکھایا ہو، کسی کے ساتھ ظلم کیا ہو، زیادتی کی ہو، کسی سے آپ نے قرض لیا اور واپس نہیں کیا ہو، اس طرح کے جو بھی مسائل، کسی کی جائیداد لی ہو، اس طرح کے جو بڑے مسئلے ہیں وہ حل کر کے جانا چاہیے. وہ کہا کرتے تھے کہ نو ڈیوز سرٹیفکیٹ لے کے جائیں آپ، تاکہ کسی کا دل دکھا ہو تو پہلے سے معافی مانگ لیں، کسی سے زیادتی ہوئی ہے تو معافی مانگ لیں، جس کا حق ادا کرنا ہے اس کا حق ادا کریں. اور تیسری شرط یہ تھی کہ جو آپ کسی اجنبی، آپ گھر جاتے ہیں، آپ اجنبی ہیں تو کوئی ریکگنائز نہیں کرے گا. تو آپ جانے سے پہلے تیسری شرط یہ ہے کہ آپ اللہ کے گھر جائیں اور اللہ اور رسول کے احکامات کو مانیں، سختی سے عمل کریں. اور جب وہاں پہنچیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جب آپ دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو پہچان لیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ یہ میرا بندہ میرے پاس حاضر ہوا ہے. جی بے شک. تو یہ 3 شرطیں بہت ضروری تھیں. باقی کی شرطیں تو میڈیکل تعلق سے ہیں، جو شرط نہیں بلکہ ایک احتیاطی تدابیر کہنا چاہیے. جی. تو میں اس کو ڈیوائڈ کیا ہوں. ایک ہے کہ پری ٹریول، سفر سے پہلے کیا ضروری چیزیں ہیں. تو آپ تو یہ کہ فزیکلی فٹ ہونا چاہیے، اپنے آپ کو ایکسرسائز کریں، ٹھیک ہے نا. تو آپ جو ہے چلنے پھرنے کا ذرا سا اپنے آپ کو مضبوط کر لیں. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر کو جائیں کہ بتائیں کہ بھئی آپ جانے سے پہلے ان کا ایک چیک اپ ہو جائے. چیک اپ کے بعد جو ہے جو بھی ان کی میڈیسنس کی لسٹ لے لیں، یہ بہت ضروری ہے. اور جیسے ہی میڈیکیشنز کی لسٹ بھی لے لیں، اور کوئی میڈیکل ID ہو، کارڈ ہو، جیسے ID کارڈ بھی ہوتا ہے کہ بھئی آپ کو یہ مسئلے ہیں، اور کسی کے پاس یہ بھی ہوتا ہے کہ ایمرجنسی ID ہے، کسی کے جو ہے پیس میکر ہے، کسی کا ایسے کوئی ہیں، تو وہ بھی آپ ساتھ رکھیں اور ساتھ لے جائیں. اور اس کے ساتھ جو ہے میں ایک چیز ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ پہلے ویکسینیشن کے بارے میں غفلت نہ کریں. انٹرنیشنل ٹریول سرٹیفکیٹ جو ہوگی، اس میں کووڈ ویکسین ضروری ہے، جس میں میننجائٹس ویکسین بہت ضروری ہے، فلو ویکسین ضروری ہے، اور بعض حضرات جو افغانستان پاکستان سے ان کو پولیو ویکسین بھی ضروری ہو گیا ہے. تو یہ ویکسینیشن سرٹیفکیٹ ساتھ رکھ لیں، بلکہ سرٹیفکیٹ سے زیادہ پہلے آپ اپنے
वैक्सीनेशन लिया करें। और दूसरी चीज़ मैं ज़रूरी ये समझता हूँ कि एक फर्स्ट किट बना लें, फर्स्ट एड किट, फर्स्ट एड। जी उस फर्स्ट एड में आप जो-जो चीज़ें रख सकते हैं उसमें बताइए, जैसे बैंडेड हैं, अल्कोहल स्वाब्स हैं, एंटीबायोटिक्स बहुत ज़रूरी हैं कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन, एज़िथ्रोमाइसिन, एमॉक्सिसिलिन जो कुछ भी ले जाएँ आप एक फर्स्ट एड की तरह ले जाएँ, ताकि आपको नहीं, आपके जो हाजी हैं, साथी हैं, उनके लिए काम आ सकते हैं। ये ज़रूरी चीज़ें हैं जो आपको ले जाना चाहिए। उसके साथ आप जैसे टैमीफ्लू भी रख लें, एंटी डायरिया के मेडिकेशन, एलर्जी के मेडिकेशन, जो आपसे हो सकता है ये सारे टेस्ट ले लें। और ज़रूरी चीज़ें जैसे ब्लड ग्लूकोज़ मॉनिटर है, कोई डायबिटीज़ है, आपको पता ही नहीं कि वो उसका शुगर कितना है। अगर जी साथी एक हाजी है जो मालूम हो रहा है कि इसकी शुगर कम हुई है, तो कम से कम आप चेक करके देख लेंगे कि इनकी शुगर 50 है, हम्म, तो आप थोड़ा-सा जूस देंगे, कैंडी देंगे, कुछ भी देंगे तो वो ठीक हो जाएँगे। तो फिर आपके लिए रहमत ही रहमत है कि एक हाजी का जो है हज कबूल हो जाएगा और बढ़िया आपको भी अजर मिलेगा। इसी तरह ग्लूकोज़ मीटर साथ रख लें। हम्म, और दूसरी चीज़ जो है पल्स ऑक्सीमीटर जो होता है ना, जो पल्स देखने के लिए और ऑक्सीजन देखने के लिए, वो बहुत बड़ा काम आ जाएगा। जी जी तो ये चीज़ें आपको रखना चाहिए। ब्लड प्रेशर एपैरेटस और ऑइंटमेंट, बैंडेजेस वगैरह बहुत ज़रूरी हैं। हम्म, इसलिए कि वहाँ चलते-चलते जो है ना आपके पैरों में छाले आ जाते हैं, वो क्योंकि वो शूज़ तो पहन नहीं सकते, जी जी जिसकी शरण जो इजाज़त है उसमें जो है, तो उसके लिए वैज़लीन, विटामिन ए एंड डी ऑइंटमेंट और एनी ऑइंटमेंट, वैज़लीन वगैरह-वगैरह सब हम्म, कुछ काम आ सकते हैं, आप साथ रखना ज़रूरी है। ये आपके लिए भी ज़रूरी होगा, दूसरों के लिए भी है। ज़रूरी होगा। डॉक्टर साहब, आपकी जब बात ख़त्म हो जाए तो इसमें कुछ सवालात भी करूँगा, तो और भी कुछ चीज़ अगर आप बताना चाहें तो बता दीजिए, फिर मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड भी करूँगा आपसे सवालात करके। जी जी, ज़रूर करिए, ज़रूर करिए। जी अभी भी कर डॉक्टर, सकते हैं, कोई जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बड़ी मुफीद आपने मालूमात दी। और मुझ नाचीज़ को भी अल्लाह ताला ने सादत दी कि 2013 में मैंने हज किया, 2010 में उम्रा किया, अभी 2 साल पहले दोबारा से अल्लाह ताला ने बुलाया तो उम्रा किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने भी कुछ चीज़ें देखी वहाँ पर, और कुछ मरीज़ों को भी देखा, कुछ मुझे भी मेडिकल इश्यूज़ थे, वो भी सामने आपने जो चीज़ें बताई बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, ये लोगों को करनी चाहिए। और बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, क्योंकि एक नफ्सा नफसी होती है, जाने का एक टेंशन होती है, कभी वीज़े लग रहे हैं, कैंसिल हो रहे हैं, लोगों का पता नहीं होता ग्रुप के अंदर किस में जाएंगे, ग्रुप में चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं नहीं की जा रही हैं, मेडिकल फैसिलिटी, खासतौर पर जो मरीज़ हैं, बुज़ुर्ग हैं, उनको जो परेशानियाँ, डायबिटीज़ वगैरह जिसके हवाले से आपने बात की। डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोगों को स्लीप एपनिया भी होता है, जी, जो बड़ा कॉमन है। तो इस सूरत हाल में वो क्या करें, कि किस तरह मशीन को कैरी करें, क्योंकि मिना में भी रहना होता है वहाँ पर, और एक तो सामान भी होता है और लिमिटेड लोग रखते हैं। तो स्लीप एपनिया के जो पेशेंट होते हैं, जैसे ट्रैवल भी कर रहे हैं, मैं कहूँगा आम जिंदगी में भी लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं, इंडिया पाकिस्तान जा रहे हैं, 20-22 घंटे उनको ट्रैवलिंग में लगते हैं, तो इस सूरत हाल में क्या करें वो? स्लीप एपनिया के बारे में मैं आपको बताऊँगा कि वो जो भी apparatus है उसको ले जाना ज़रूरी है। इसके लिए कोई और शॉर्ट शॉर्ट कोई नहीं है, हम्म, कोई शॉर्ट हल नहीं है, उसको ले जाना चाहिए। जो भी आप सीपैप मशीन हो, जो भी हो, आपको ले जाना पड़ेगा, इसलिए कि उसका कोई हल नहीं है। उसका कोई हल नहीं है। ठीक जी, है। दूसरी चीज़ अहम जी जी है, जी जी ड्यूरिंग ट्रैवल, अभी तो मैंने सफ़र से पहले की बात की है, जी जी जिसमें सारी चीज़ें मैंने बता दिया, वैक्सीनेशन, मेडिसिन, फर्स्ट एड वगैरह-वगैरह। हम्म, तो अब दूसरी चीज़ ड्यूरिंग ट्रैवल अगर आप जो है उम्र रसीदा हैं, 60s में हैं, तो आजकल ब्लड क्लॉट होने के बहुत इम्कानात हैं। जब लंबा सफ़र होता है, 17 घंटे, 15 घंटे जो भी होते हैं, उसमें जो है ब्लड क्लॉट होके जो है ना वो ब्लड क्लॉट आपके हार्ट में जा सकते हैं, हार्ट अटैक हो सकता है या ब्रेन में जाके स्ट्रोक हो सकता है। तो ये इसको बचाने के लिए आप जो है एस्पिरिन ले लें। एस्पिरिन। एस्पिरिन जी जी सफ़र से पहले 2-4 एस्पिरिन ले सकते हैं 81 मिलीग्राम के। हम्म, तो आप सफ़र से पहले लेंगे तो ब्लड थिनिंग एजेंट है और उसमें आप जो है बार-बार ये उसमें जो मेरी बुक में है वो पेज नंबर तो याद नहीं, स्लाइड नंबर देख लीजिए। जी जी। और ड्यूरिंग मैं नाजरीन अभी थोड़ी देर में ना आपको पीडीएफ जो बुक है इस प्रोग्राम के अंदर ना अपलोड कर दूंगा, तो आप वो लिंक को भी जस्ट क्लिक करेंगे, सारे पेजेस आपके सामने होंगे बिल्कुल, क्योंकि एक 125 पेजेस लोड करना मेरे लिए मुश्किल था। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें डिस्टिल्ड वाटर भी डलता है, आपको पता ही होगा कि अब आदमी को मैसर नहीं है, इसका क्या ऑल्टरनेट हो सकता है? नहीं, वो वाटर का इतना बड़ा मसला नहीं है। जो भी बॉटल वाटर भी क्योंकि
عام حالات میں نہیں ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ، کچھ نہیں کوئی ہوگا۔ مسئلہ نہیں ہوگا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، عموماً جس طرح آپ نے بھی ذکر کیا کہ چلنا بہت ہوتا ہے یقیناً، اور حج عمرے سے اگر موازنہ کریں تو حج میں بہت زیادہ چلنا پڑتا ہے، عمرے میں اتنا نہیں چلنا پڑتا، تو لوگوں کے عموماً نیچے خاص طور پہ تلووں میں، جو پیر کے جو تلوے ہوتے ہیں ان میں نیل پڑ جاتے ہیں، چھالے بھی پڑ جاتے ہیں، تو اس صورت حال میں وہ کچھ چیزیں ممانعت بھی ہوتی ہیں، تو اس صورت حال میں کیا کریں کہ لوگوں کو فوری ریلیف مل جائے؟ جی اس کے لیے آئنٹمنٹس ہیں، آئنٹمنٹس بہت سارے ہیں، کیلامائن لوشن ہے، ویزلین ہے، آپ اینی آئل، اینی وائٹامن اے اینڈ ڈی آئنٹمنٹ ہے، ویزلین وغیرہ سب چل جائے گا، پیٹرولیم جیلی کچھ بھی لگائیے تو فائدہ ہوگا انشاءاللہ، کوئی مسئلہ فائدہ ہو جائے گا۔ نہیں۔ اور جی ڈاکٹر صاحب، جس طرح آپ نے کہا موکسیسلین لے جائیں، لیکن بہت سارے یہاں پہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ دیکھتے ہیں جب پیشنٹ جا بھی رہا ہے لیکن وہ اینٹی بائیوٹک نہیں دیتے ان کو نا، اور اس صورت حال میں کیا کیا جائے؟ کچھ ایسی یہاں پر کوئی لائک فارمیسی وغیرہ ہیں جو لوگوں کو اس ٹریول کے خصوصی، کیونکہ خاص ٹریول ہوتا ہے اس میں، ان کو وہ چیزیں مہیا کر دیتے ہیں یا نہیں؟ جی کوئی شکاگو رہنے والوں کو جو بھی جان رہے ہیں حاجی، وہ میری ذمہ داری ہے، میرے پاس بھیجیے، کوئی بات نہیں، ہم جی دیکھیں، بڑی اچھی بات کہی ہے ڈاکٹر صاحب نے۔ ڈاکٹر بدر ظہیر صاحب سے آپ کانٹیکٹ کر لیں، اگر آپ کو کوئی اینٹی بائیوٹک چاہیے حج کے حوالے سے تو یہ آپ کو حاضر انشاءاللہ حاضر ہیں آپ کے لیے۔ یہ بہت بڑی بات ہے ڈاکٹر صاحب، کیونکہ یہاں پر ڈاکٹر جو عام آدمی کو بھی فلو وغیرہ ہو جاتا ہے تو وہ اینٹی بائیوٹک نہیں دیتے، کوشش کرتے ہیں کہ وہ نارمل جو دوائیاں ہیں انہی پر گزارا کریں اور 3-4 دن میں صحیح ہو جائے گا، لیکن انلیس کے کوئی زیادہ سیویئر ہے تو پھر وہ ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور ایک چیز یہ ہے کہ لوگوں کو عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ جب وہ حج پر یا عمرے پہ جاتے ہیں، زیارتوں پہ جاتے ہیں، تو ان کو واپسی پر یا حج کے یا عمرے کے درمیان میں سیویئر قسم کے آواز بیٹھ جاتی ہے، یا فلو ہو جاتا ہے، بخار خاص طور پہ ہو جاتا ہے، جسم ٹوٹتا ہے ان کا، کیونکہ ویسے ہی وہ اتنی مشقت کر رہے ہیں تو اس میں ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت حال میں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جی، بالکل اور وہ ویکسینیشن بھی کروا کے جا چکے ہوتے ہیں پھر بھی ہو جاتا ہے ان کو؟ جی رائٹ۔ اسی لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ عام حالات نہیں ہیں، یہاں پر جو حج ہے وہاں پر ملینس آف لوگ ہیں، جی جی تو ڈاکٹرز حضرات کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم ٹریول پریپریشن کر رہے ہیں، ہے نا، جی جی وی آر ناٹ ٹیلنگ دیم ٹو ٹیک اٹ اہیڈ آف ٹائم، وین یو ہوں سفر سم تھنگ، وین یو سی سم تھنگ دین اونلی ڈو، دس از ناٹ اے نارمل کنڈیشن، ہے نا، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اینٹی بایوٹک ساتھ رکھنا بہت ضروری ہے، بہت اور ضروری میں ہے۔ اپنے ڈاکٹر حضرات، اپنے فرینڈ سے بھی کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ اس طرح کی مدد کریں تاکہ جو ہے آپ کو بھی اس میں ثواب ملے اور لوگوں کے لیے آسانی ہو، حاجیوں کے لیے آسانی ہو، حاجی ایک مرتبہ دعا کرے شاید آپ کی مغفرت ہو، تو اس طرح کا سوچنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نارمل کنڈیشنز میں، میں بھی نہیں دیتا کہ اینٹی بایوٹک، اینٹی بائیوٹک مگر دس از پروفیلیکٹک اینٹی بایوٹک جی ان جی، کیس۔ کیونکہ ڈاکٹر صاحب روزانہ کی بنیاد پہ 8-8 10-10 مائل واک کرتے ہیں حاجی حضرات جو ہیں، اور پھر وہ جسم میں بھی درد، پیروں میں بھی درد، تو آپ ان کو کیا ریکمینڈ کریں گے کہ پلز لیں یا آئنمنٹ لگائیں؟ اگر پلز بھی لیں، اگر کوئی میڈیسن لیں تو اس میں کون سی زیادہ افیکٹڈ ہوتی ہے؟ کیونکہ ایٹ دا کاؤنٹر بہت زیادہ اتنی پاور کی ملتی نہیں ہے، آپ آدمی کتنی ٹائنانول کھائے، یا اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مسل پین زیادہ ہوتے ہیں، تو مسلز پین کے لیے کون سی میڈیسن جو ہے وہ زیادہ افیکٹڈ ہوتی ہے؟ فرسٹ تھنگ جو ہے، یہ جو پریونشن کے لیے کہہ رہے ہیں نا آپ، جو جی ڈی ہائیڈریشن سے ہوتا ہے، جو اعضاء میں درد ہونا، یہ ہونا وغیرہ، ڈی ہائیڈریشن سے ہو رہا ہے، جی جی تو اگر آپ جو ہے جوس پیتے رہیں، جیسے وہاں پر ملتا ہے پودینے اور اس عرق میں ملا ہوا تھوڑا سا لیمو کا وغیرہ وغیرہ، بہت لیمنیڈ وغیرہ ٹائپ سے چیزیں، جوسز جی ملتے ہیں، وہ جی آپ پیتے رہیں گے تو وہ جو ہے سوڈیم کی کمی، پوٹاسیم کی کمی، میگنیشیم کی کمی پوری ہو جائے گی، تو آپ کو درد نہیں ہوگا۔ جی آپ کو واٹر انٹیک بہت ہونا چاہیے تاکہ ڈی ہائیڈریشن سے بچے۔ یہ ساری علامتیں جو آپ نے کہی ہیں چلنے جی جی پھرنے سے، وہ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔ جی ڈی ہائیڈریشن کی دوسری وجہ، آپ مینا میں رہتے ہیں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا، آپ جی کیمپ میں ہیں، جی مینا جی سے جیسے آپ عرفات میں جائیں گے، فل سن میں ایکسپوز ہو رہے ہیں آپ، جی جی فل سن ہوگا، ظہر اثر پڑنا ہے تو وہاں پر آپ کو زیادہ سن لائٹ سے واسطہ ہے، جی جی وہاں پر جو ہے ڈی ہائیڈریشن کے بہت چانسز ہیں۔ اور پھر جب آپ عرفات سے مزدلفہ جائیں گے، وہاں پر بھی تھوڑے سے مسئلے ہیں، اور اس کے بعد جب آپ جمرات میں جائیں گے تو جب بھی جو ہے وہاں پر جو مسئلہ ہے، وہاں پر جو کراؤڈ بھی ہے، اور یو ول فیس آلسو سن لائٹ، تو جی جی یہاں ڈی ہائیڈریشن سے آپ بچ جائیں گے اس ایریاز میں، تو آپ کا 50% مسئلہ حل ہو گیا۔ ڈی ہائیڈریشن از دا مین تھنگ وچ سفرز فیٹیگ وغیرہ اور تھکاوٹ اور
ہاتھ پیروں میں جسم میں درد ہونا، مسل پین وغیرہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں. تو اس سے بچنے کے لیے آپ ٹائلینول لے لیں، ایسیٹامینن وہاں پیراسیٹامول کہتے ہیں، ایڈویل یا آئبوپروفین لے لیں، سب ٹھیک ہیں، یہ لے سکتے ہیں آرام سے. سب ٹھیک ہے. اور اچھا ڈاکٹر صاحب، وہاں پہ گرمی کیونکہ زیادہ ہوتی ہے، لو چل رہی ہوتی ہے، خشک ہوا ہوتی ہے، تو لوگوں کو آنکھوں کی بھی پرابلم ہو جاتی ہے، پنک آئی ہو جاتی ہے، جس سے یہاں پر وہ کہہ دیتے ہیں آنکھیں آ گئی ہیں، یا مڈ زیادہ آتا ہے آنکھوں میں. اس کے لیے کیا کیا جائے؟ میرے خیال میں جو مسٹ فین ہوتا ہے، مسٹ فین ہمیشہ استعمال کریں آپ لوگ. ایک تو ڈی ہائیڈریشن سے بچائے گا، اور دوسری چیز جو ڈی ہائیڈریشن سے بچانے کے لیے بار بار آپ غسل کریں. بغیر خوشبو والا صابن استعمال کرتے ہیں تاکہ آپ کو جو ہے ڈی ہائیڈریشن سے بچ سکیں. پسینے سے جو جم جاتے ہیں، وہ کیا کہنا چاہیے، پورس وغیرہ، تو وہ کھل جاتے ہیں، تو ڈی ہائیڈریشن کم ہوتا ہے. ڈی ہائیڈریشن کا وجہ. اور ڈاکٹر صاحب، یہ حج کے سیزن میں یا عمرے کے لیے کوئی جا رہا ہے، وہاں پر قیام کر رہا ہے، تو کون سی غذائیں زیادہ کھانی چاہیے جس سے آدمی انرجیٹک بھی رہے، اور اس کو جو خاص طور پہ اسٹمک کے پرابلم ہے، کیونکہ وہاں پہ جا کے اسٹمک بھی خراب ہو جاتا ہے، بیکٹیریا لگ جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے ایچ پائلوری وائرس بڑا کامن ہے، 2 3 وائرسز بھی لوگوں کو لگے ہوتے ہیں. پھر وہ میں نے ابھی شروع میں عرض کیا کہ کھانسی نزلہ بھی چل رہا ہوتا ہے. تو غذا کون سی متوازن ہے خاص طور پر حج کے سیزن میں؟ جی. حج کے سیزن میں جتنا آپ چاہیں احتیاط کریے، احتیاط بہت ضروری ہے. ایسی چیزیں مت کھائیں جیسے وینڈرز وہاں پر آ رہے ہیں دے رہے ہیں، اس طرح نہیں. جو بھی سائنٹیفکلی اسٹیرائل جو بھی فوڈ جو مناسب ہے آپ کھا سکتے ہیں. ایسے پھل استعمال مت کریے جو آپ کو بغیر پیل کرے آپ کھا رہے ہیں، اس طرح کے سیلڈ وغیرہ مت کھائیں. جو بھی ہیں محفوظ اور اچھی غذا کھا سکتے ہیں. ہائی انرجی فوڈ ہوتے ہیں، فوڈ بارس جو ہوتے ہیں ہائی انرجی والے، جو اس طرح کے استعمال کر سکتے ہیں. جو بھی آپ سیف سمجھیں اسی کو کھائیں، اور جو بھی رسکی ہے تو لینا ضروری نہیں ہے، اور نہ ہی کھانا چاہیے. اور ڈاکٹر صاحب، ہاں، آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ ڈائبٹیز بڑی کامن ہے یہاں پہ، بچے، جوان، بوڑھے، اور ہمیشہ لوگوں کو ڈائبٹیز کا ہمیشہ وہ رہتا ہے، یا تو ڈاؤن ہو جاتی ہے یا ہائی ہو جاتی ہے. وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ قدم قدم پر امتحان بھی ہوتا ہے، کہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو پیکیجز میں بتائی جاتی ہیں، لیکن وہ پیکیج میں چیزیں شامل نہیں ہوتی. تھوڑے لوگ ہائی پر بھی ہو جاتے ہیں، بلڈ پریشر بھی ان کا شوٹ کر سکتا ہے، اور شوگر بھی ہائی ہو سکتی ہے. کچھ لوگ زیادہ واک کرتے ہیں یا تھوڑی دیر خالی. اندازاً اگر ان کی شوگر لو ہو رہی ہے تو کتنی دیر کے بعد کھانا اندازاً کھا لینا چاہیے؟ کچھ ڈیوریشن 2 گھنٹے بعد، 3 گھنٹے بعد. اور اگر بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے تو کیا کیا جائے؟ یا اگر شوگر ہائی ہو رہی ہے تو فوراً ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جی. یہ بہت اچھا سوال ہے، کیونکہ میری بک میں جو ہے نا ہائپوگلائسیمیا جو لو شوگر کے بارے میں لکھا ہوا ہے، بہت ہی آسان ہے. اس کے سمٹمز، اس کے علامتیں، ہائپوگلائسیمیا میں کیا ہوتا ہے، پھر ہائپر گلائسیمیا میں بھی ان کے علامات کیا ہیں، ان کے سائنس سمٹمز کیا ہیں، وہ سب بہت ہی کلیئر ہے میری بک میں. مجھے آپ سلائڈ بعد میں بتا دیں تو شاید وہ آسانی ہو جائے گی. ہائپو اور ہائپر گلائسیمیا. ہائپوگلائسیمیا میں جب اگر آدمی کانشیس ہے تو آپ فوراً ان کو آپ کوئی جوس یا ایسی چیز دے سکتے ہیں جس میں شوگر ہو، بلکہ ان کو کیری بھی کرنا چاہیے. تو دوسری چیز ہائپر گلائسیمیا ہے، آپ کا 300 400 500 ہو گیا، آپ نے شوگر چیک کی، اس میں معلوم ہوا کہ آپ کا اتنا ہائی شوگر ہو گیا ہے، کنفیوز ہیں وغیرہ ہیں، تو آپ یا تو اورل میڈیکیشن لے کے صبر کریں، وہیں بیٹھیں، یا پھر اگر انسولین آپ کے پاس ساتھ ہے تو انسولین کا بھی انجیکشن لے سکتے ہیں. جیسے 400 500 شوگر ہے تو اس کو 10 یونٹ انسولین، ریگولر انسولین بھی لے سکتے ہیں. اس طرح سے آپ کام چلائیں. دوسری چیز آپ نے کہا کہ ڈائبٹس کے علاوہ بعض لوگ جو ہے ہائپر ہو جاتے چیسٹ پین تھوڑے ہے، سے. جی. چیسٹ پین. جی. جی. چیسٹ پین کے لیے آپ جو ہے کسی کی زندگی بچانا ہے تو آپ جو ہے کال دیٹ ایمرجنسی نمبر 997. وہاں کا جو یہاں جس طرح 911 ہے، وہاں پر شاید 997 ہے. سارے ایمرجنسی نمبرز میرے بک میں لکھے ہوئے ہیں، لاسٹ پیج پر بھی ہیں. آپ اس کا ضرور خیال رکھیے کہ جو ہے جیسے کسی کو میڈیکل ایمرجنسی ہے 997 کال کریں، وہ فوراً آ جائیں گے. آپ کو جو ہے لے جائیں گے جہاں پر کارڈیاک کیتھ ہو سکتا ہے. جیسے کسی کو ہارٹ اٹیک ہے، اس کے لیے 1.5 گھنٹہ ہے ہمارے پاس، تو اس میں جو ہے جہاں بھی بلڈ کلاٹ ہے اس کو کلاٹ بسٹنگ ایجنٹ انجیکشن دیا جاتا ہے، تو وہ ہارٹ اٹیک سے بچ جائیں گے. اسی طرح اسٹروک ہے. اسٹروک میں ہم کو یاد ہے کہ آپ کو فاسٹ یاد رکھنا چاہیے. فاسٹ، فیشل ڈروپنگ ہے، آرم ویکنیس ہے، سلرڈ اسپیچ ہے، اور ٹائم ہے. ٹائم از برین. تو جلدی سے جلدی آپ
दवाखाने पहुँचा देंगे, ना दवाखाना नहीं कहना चाहिए, जो हॉस्पिटल हॉस्पिटल, वगैरह। मेन हॉस्पिटल है, जी, जी। वहाँ पर हम जो है इंजेक्शन दे देते हैं, जो क्लॉट को बर्स्ट कर देता है, तो फ़ौरन स्ट्रोक से बच जाएँगे। तो ये क्योंकि साइंटिफिक ज़माना है, साइंटिफिक इलाज मौजूद हैं, तो हमको भी, हमारे हाजियों को भी जो है मालूम होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें हैं। जी, जी। हीट स्ट्रोक भी वेरी कॉमन है, तो उसको आप बचने के लिए, जैसे मैंने बताया कि डिहाइड्रेशन से बचें, मिस्ट फैन यूज़ करें, बार-बार नहाएँ, इस तरह के जिस तरह प्रिवेंशन जो भी कर सकते हैं। और एनी इमरजेंसी कॉल 997, दे आर डूइंग गुड जॉब, सो दे विल ट्रांसफर यू, दे विल पुट यू इन हॉस्पिटल, लाइफ इज़ गुड। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। इसके अलावा आप मज़ीद कोई मालूमात हमारे लिसनर को, हमारे प्रोग्राम की तवज्जो से लोग, बहुत सारे लोग जानना चाह रहे हैं, और मैं एक दफ़ा दोबारा कह रहा हूँ कि अगर किसी को एंटीबायोटिक्स वगैरह चाहिए या मज़ीद मालूमात चाहिए तो आपकी खिदमत में डॉक्टर साहब मौजूद हैं। आप ज़रूर। उनसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। अभी कुछ दिन हैं, कोई काफ़िले जा रहे हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो बिल्कुल लास्ट मोमेंट में, क्योंकि छुट्टियों वट्टियों का भी मामलात होते हैं लोगों के, तो आप डॉक्टर साहब से रुजू कर सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, अगर आप मज़ीद कोई मालूमात हमारे यहाँ लिसनर को यहाँ दीजिए। पर तो हम मौजूद हैं, और मेरे डॉक्टर फ्रेंड्स भी शायद इसमें ताउन करेंगे। जी, जी। दूसरी बात, जो पाकिस्तानी हज्जाज के लिए मैं कहना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान हज वॉलंटियर ग्रुप के मेरे साथी फील्ड में हैं, तो आप उनसे हर मदद आप ले सकते हैं बेशक। और ना सिर्फ आपको मेडिकल, बल्कि रास्ता बताने में, किसी को जो है अम्ब्रेला नहीं है, किसी का खो गए हैं, इस तरह के सारे मसाइल जो है पाकिस्तान हज वॉलंटियर ग्रुप की तरफ से आप और मौजूद वहाँ हैं। पे लॉस्ट होना एक बड़ा कॉमन कॉमन बात है, खास तौर पे मिना में लोग लॉस्ट हो जाते हैं, खैमे एक जैसे लगते हैं, लोग एक जैसे लगते हैं, तो उसमें काफ़ी लोग लॉस्ट हो जाते हैं। ये एक तो कॉमन उसका मसला वहाँ पे। प्रिवेंशन भी है, उसका प्रिवेंशन ये है कि आप जो है अपने कार्ड्स को, अपने आईडीज को वो है संभाल के रखें, और जी, एक जी। लोकल नंबर हज के लिए, जैसे कोई साथी हो जो जद्दा में रहते हैं, उनके नंबर भी हैंडी रखिए, ताकि वक्त पे आप काम आ काम सके। आ जाए। जी, जी, बिल्कुल, और बिल्कुल। जो आपका टीम लीडर है, जो मुर्शिद दीनी है कहते हैं, जो जी, जी, रिलीजियस गाइड है, उससे भी रब्त में रहें। जी, एक सामने होता है, एक पीछे होता है, फिर गाइड करने वाले होते हैं। इस तरह के ऐसे हज ग्रुप में जाना है जिनकी भी जिम्मेदारी है कि भाई आप कोई खो ना जाए अपना। आप जी, जी। बार बार गिनते रहना चाहिए, जो आदमी दे के गया है आपको, तो उसकी भी जिम्मेदारी होती है कि आपके साथ 20 हाजी हैं, तो 20 को बराबर काउंट करते रहेगा, सामने पीछे। तो इस तरह के ये लोगों को भी जिम्मेदारी संभालना चाहिए। जी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आप इसके अलावा कोई और मज़ीद मालूमात देना चाहते हैं तो फील फ्री, आप कह दूसरी सकते हैं। चीज़ जो मैं मुनासिब समझता हूँ कि जो है, आप कोई चीज़ गिर जाए तो आप मत उठाइए उसको। जो है आप उठाएँगे तो फिर से स्टैम्पीड जाएँगे लोग, जो है ऊपर से आप चले जाएँगे। इस तरह जी, के बहुत सारे मशक़लें हैं, उसको आप बचना चाहिए। दूसरी चीज़, मैं अपने ख़वातीन हज़रात, अपनी माँ-बहनों से कह रहा हूँ कि आपको जमरात जाना ज़रूरी नहीं है, शैतान बुज़ुर्ग को मारना। तो आप जो है, जो भी आप वकालत दे सकते हैं, किसी भाई को दे दें कि भाई मेरी तरफ से आप अदा कर दें। जब अल्लाह ताला जब सहूलत दिए हैं, तो आप उसमें ज़रूरी नहीं है कि आप खुद से जाएँ और जी, जी। जमरात में। जुमेरात पे। और मैं, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा डॉक्टर साहब, हमारे जो ग्रुप लीडर थे उन्होंने बताया था कि मैं 30 हज करवा चुका हूँ लोगों को लीडिंग में, तो उनका बड़ा एक्सपीरियंस था। तो उन्होंने कहा कि जब जुमेरात को आप कंकरियाँ मारने के लिए जा रहे हैं, तो उन्होंने बड़ी अच्छी एक मिसाल दी और बताया, बड़ी टेक्निकल, और उससे मुझे बड़ा फ़ायदा हुआ और हमारे जो ग्रुप के लोग थे उनको बड़ा फ़ायदा हुआ कि अगर जुमेरात यूँ हैं और सब लोग यहाँ से वॉक करते हुए आ रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ जाएं, आप थोड़ा सा सर्किल लें और इस तरफ आएं, तो ये पोर्शन पूरा खाली है इधर, राइट। तो आपको यहाँ पे रश से बच जाएंगे और लोग जो होंगे वो यहाँ पर आकर इजीली आप ना कंकरियाँ मार सकते हैं। तो ये एक मेरा तजुर्बा रहा, और मुझे एक वसी तजुर्बे रखने वाले जो थे उनका साथ हुआ, तो मुझे भी एक चीज़ सीखने को मिली, तो मैंने कोशिश ये इम्प्रूवमेंट की कि आप इम्प्रूवमेंट तो बहुत हुआ है। क्राउड कंट्रोल का जो से देखा था मैं जब 20-25 साल पहले, अब जो है ना, क्राउड कंट्रोल बहुत ही अच्छी तरह मुनज़्ज़म हो जी, जी, गया है। कोई जी, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं करना चाहिए। आप जी, आराम-आराम से चलिए, अवॉइड करिए क्राउड को, बीच में मत रहिए, और बीच में जहाँ नहीं, भी हो आप जैसे आराम-आराम से, और पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत नहीं। और जो और है, एक और चीज़ मैं कहूँगा कि जो आपके बराबर में खड़े होकर ज़ोर-ज़ोर से दुआएँ कर रहा है, उससे बिल्कुल दूर हो जाइए, क्योंकि जो आपको माँग रहा है, आप भी भूल जाएँगे। वो जी हाँ, लोग, मैंने देखा है डॉक्टर साहब के इतनी ज़ोर-ज़ोर से दुआएँ कर रहे होते हैं कि बस वो कहते हैं कि बस वो बराबर में जो लोग होते हैं वो डिस्टर्ब होते हैं। और एक चीज़ मेरे जो ज़ाती एक्सपीरियंस रहा, जो मैं अल्लाह ताला का बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ, आप जो सोच रहे होंगे वो चीज़ आपको मिल रही होगी वहाँ पर।
बेशक, बेशक। मैं वॉक करता हुआ जा रहा था, मैं अपना वाकया आपसे शेयर कर रहा हूँ कि मैं जा रहा हूँ, मैंने कहा यार एक ठंडे पानी की बोतल यख मिल जाए, तो देखा एक साहब ने एक सुजुकी टाइप की थी, उन्होंने अपना वो हुड जो था पीछे का वो उठाया हुआ था, उन्होंने निकाल के दे दी। मेरी वाइफ जो थी हरम में अपने बुजुर्गों जो गुजर चुके हैं उनके नाम का उम्रा कर रही थी, तो मैं बाहर सहन में आके बैठ गया। मैंने कहा काफ़ी देर हो गई अभी तक आई नहीं, भूख लग रही है। एक आदमी ने आके एक टिफ़िन दे दिया, उसमें केक रखा हुआ था, जूस रखा हुआ था और एक केला रखा हुआ था। ये जो आप सोचेंगे तो सोच वहाँ पर बड़ी अच्छी रखिएगा, न जाने कौन सी वक्त कौन सी दुआ आपकी कबूल हो जाए। ये तो किस्मत की बात है, आपसे अल्लाह ताला जब काम लेना चाहते हैं तो कुछ ना कुछ आपको दे बिल्कुल देते हैं। ये बिल्कुल। इनाम अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से है। जी जी। और दूसरी चीज़, जो बहुत ज़ोर-ज़ोर से भी दुआएँ माँग रहा है तो उसकी भी कबूल हो जाए, और जी जी। जो नहीं भी माँगेंगे तो अल्लाह देने वाले हैं, कि देना आपके बिल्कुल दिल बेशक। की हालत अल्लाह ताला ज़रूर जानते हैं। ज़रूर जानते हैं बिल्कुल। बिल्कुल बहरहाल हम जैसे बस गुनहगार लोग हैं, पर यही अल्लाह ताला की इससे दुआ यही है कि हर आदमी अपना शेयर डाल रहा है और जी, डाल रहे हैं। जिस तरह डॉक्टर साहब आपने एक बुक लिखी लोगों को अवेयरनेस देना है, क्योंकि मालूमात देना, लोगों को गाइड करना एक बहुत ही अहम फरीज़ा भी है और ये एक सुन्नत भी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमने सारी ज़िंदगी लोगों को गाइड किया जब तक वो ज़िंदा रहे, और आज तक भी जो उन्होंने हमें दीन दिया हम लोगों में फैला रहे हैं, और बहुत सारे लोग उस दीन को पकड़े हुए हैं और कामयाबी की तरफ गामजन हैं। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारा प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो ज्वाइन किया। हज के हवाले से बड़ी मुफीद मालूमात लोगों को आपने फराहम की, और मैं भी कुछ ही देर में ये बुक जो है इसका लिंक प्रोग्राम में शामिल कर लूँगा, तो आप इस बुक को दे सकते हैं, पढ़ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फॉरवर्ड करें, ताकि लोगों को और लोगों को अवेयरनेस हो। और इस प्रोग्राम के अंदर भी हम बहुत सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। अगर कुछ लोगों को इंग्लिश पढ़ने में दुश्वारी है तो उर्दू में पूरा प्रोग्राम था, उसको भी आप कह सकते हैं कि 15-20-25 मिनट का प्रोग्राम है। इसमें बहुत सारी, क्योंकि मेडिकल एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपकी अगर सेहत अच्छी है तो आप बहुत सारे अरकान हज में आसानी से कर सकते हैं। कोई मेडिकल आपको दुश्वारी हो रही है तो डॉक्टर साहब ने आपको चीज़ें बताई हैं कि आप इस तरह बात कर सकते हैं। जी एक एक इस्तदुआ है, जी जी। एक गुज़ारिश है, जी जी। अगर याद आ जाएँ तो दुआ कर लेना। अगर इस बंदे को याद आ जाए तो दुआ जी कर लेना। बिल्कुल। और डॉक्टर मेरी तरफ से यही है कि हाजियों से यही गुज़ारिश है कि ऐ सबा मुस्तफ़ा से कह देना, गम के उनके मारे बारे सलाम। सलाम कहते हैं। हम्म, बस। याद करते हैं तुमको शाम व सहर, दिल हमारे सलाम कहते हैं। बेशक, बेशक। और यकीनन आपको ये याद रहेगा। कोशिश कीजिएगा, या ये लोग इस तरह भी कह देते हैं कि जिसने सलाम कहा है अल्लाह ताला हमारा जो बस, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि बस। वसल्लम की खिदमत में सलाम कबूल हो जाए। बेशक, जी। बेशक। और जज़ाक और दुआ ये ज़रूर कीजिएगा अपनी हिफाजत की भी, जाने से भी पहले अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, क्योंकि वहाँ पर इंसिडेंट भी हो जाते हैं, हादसात भी हो जाते हैं। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए। आमीन। और बिल्कुल आमीन। और आपको साथ खैरियत से लेके जाए और साथ खैरियत से आपको वापस लेकर आए। इसके साथ ही डॉक्टर बदर ज़हीर साहब को और तौसीफ़ सिद्दीकी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हमारा सबका निगहबान। हम गुनहगारों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह खैर, यू जज़ाकल्लाह वेलकम। जज़ाकल्लाह खैर। थैंक यू। बहुत अल्लाह हाफ़िज़। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।